बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि आपके उन सवालों के जवाब दूंगी मैं, वो तमाम सवालात जो आपके जहनों में आप चाहते हैं कि उनके जवाब आपको दिए जाए। मैं ज़्यादा वक्त आपका नहीं लूँगी, सिर्फ आपको मुख्तसरन बताती जाऊँ कि ये वीडियो बेसिकली है क्या। आज मेरे साथ इस वीडियो में GN कुरैशी साहब मौजूद होंगे। एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट हैं, प्रोफेसर एट लॉ हैं और बड़ा नाम है इनका, और कानून की दुनिया में एक उनका नाम है। लोग उनको सुनते हैं, मुख्तलिफ चैनल्स पे भी आप उनको देखते हैं। उनका अपना भी एक यूट्यूब चैनल है। और कुरैशी साहब ने कुछ चीज़ों के बहुत ही ज़बरदस्त जवाब दिए हैं, और ये वीडियो मैं समझती हूँ बड़ी इंपॉर्टेंट थी एंड बहुत ज़रूरी था कुछ चीज़ों को एड्रेस करना, क्योंकि मैं कुछ यूट्यूबर्स को देख रही थी जो अपने चैनल पर जो भी कुछ लॉयर्स हैं हमारे माशाल्लाह, जो भी उनको बिठाकर इस केस में, अब चूँकि कुछ ऐसा फैसला आ गया है कि जिसके बाद ऐसा लगता है कि अब मेहदी अली काज़मी साहब जो है उनके पाँव के नीचे ज़मीन जो है वो ज़रा मजबूत हो गई है। तो ऐसे में जब उन यूट्यूबर्स को कुछ नहीं मिल रहा और वो जो एक बयानिया उन्होंने पूरा बिल्ड किया हुआ था, वो चीज़ उनको अब हिलती हुई गिरती हुई महसूस हो रही है। तो उन्होंने अब ये करना शुरू कर दिया है कि लॉयर्स को बिठाकर और उनसे राय लेनी शुरू कर दी। तो मैं एक छोटी सी चीज़ की वजाहत करके आगे बढ़ूंगी और मैं आपके सवालात जो है उनके जवाबात उनसे लूँगी कि देखिए, बहुत से फैसले आते हैं, सुप्रीम कोर्ट के होते हैं, हाई कोर्ट्स के होते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं होता कि जो फैसले आए हैं वो अगले फैसलों के ऊपर असरअंदाज होंगे। उनके लिए एक बुनियाद ज़रूर बनते हैं रोशनी दिखाने के लिए। खासतौर पे सुप्रीम कोर्ट के फैसले की तो एक और अहमियत है, लेकिन जो हाई कोर्ट्स हैं या ट्रायल कोर्ट्स हैं उनके फैसलों की रोशनी जो है उससे मदद तो ज़रूर ली जाती है, लेकिन वो कोई एक ऐसा प्रेसिडेंट नहीं होते कि अब उसी बुनियाद पर फैसले किए जाएंगे। अब ज़रा मैं डायरेक्ट चलती हूँ GN कुरैशी साहब की तरफ, और जो कुछ बड़ी अहम सवाल है, पर्टिकुलर सवाल है, क्योंकि शरीयत को, इस्लाम को, बीबी आयशा को, आमिर लियाकत को, ये तमाम चीज़ें जो पूछी जा रही हैं, इन सब के जवाबात ज़रा उनसे ले लेते हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम GN कुरैशी साहब, बहुत शुक्रिया आपका टाइम देने के लिए। आपकी कुछ माहिराना राय जो है हमें चाहिए। मैं चाहती हूँ कि हम अपने नाज़रीन को थोड़ी चीज़ें कुछ क्लियर कर सकें, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोगों के जहनों में कन्फ्यूजन जो है, ये जितने भी हमारे माशाल्लाह यूट्यूबर्स कुछ बैठे हुए हैं और केस को बड़ा ही एक अजीब सा रंग देना शुरू कर दिया और अपने फैसले खुद ही सादिर करने शुरू कर दिए। तो मैं बड़े क्विकली आपसे क्वेश्चंस पूछती हूँ एंड आई वुड रिक्वेस्ट कि आप ज़रा उनके आंसर मुझे दीजिएगा। सबसे पहले तो सवाल आपसे ये है कि माँ बाप के बारे में बहुत गलत बातें की जा रही हैं, उनकी पर्सनल लाइफ को खंगाला जा रहा है, फिर उनके बारे में गंदी गंदी बातें की जा रही हैं, फिर उनका हक ही नहीं है इस मामले में, तमाम तर उनको बिल्कुल कह दिया जाता है जी वो बिल्कुल फारिग है। तो माँ बाप के बारे में बहुत ही संगदिलाना कमेंट्स हैं। मुझे थोड़ा सा आप ये गाइड कीजिएगा कि कानूनी तौर पर क्या हैसियत क्या है माँ बाप की। चले एक साइड पे रख देते हैं ना कि माँ बाप हैं कि नहीं है, जरा कानूनी हैसियत क्या है, जरा इस बारे में कमेंट कीजिएगा। Walaikum assalam, and thank you very much, Marine, for inviting me on very important and critical issue. राइटली आपने पॉइंट आउट किया है मैरीन कि कुछ यूट्यूबर्स ना सिर्फ वालदेन के इमोशन और सेंटिमेंट्स को चैलेंज कर रहे हैं, जो कि फितरी अमल है एक, बल्कि उनकी कानूनी हैसियत को भी चैलेंज कर रहे हैं। ये कह देना कि वो ना मानो वाली बात, या वो केक्स मंगवा रहे हैं, खुश हो रहे हैं, तो भाई दे आर द नेचुरल गार्जियंस। कानूनी तरह से कानून में लिखा हुआ है कि माँ बाप जो होते हैं वो नेचुरल गार्जियंस होते हैं, वो सगे हैं, उनको पूरा हक पहुंचता है। जब वो दुखी हो सकते हैं तो वो खुश भी हो सकते हैं। आप सगे नहीं हो, माफी के साथ। आप कुछ यूट्यूबर्स ये प्रिटेंड करना कि हम बहुत सगे हैं और हमें बहुत ज्यादा फिक्र है, ये आप लोगों की गलत फहमी है, क्योंकि कानूनी हैसियत भी आपकी नहीं है। यूट्यूबर्स का काम वालदेन के इमोशन और सेंटिमेंट्स को टच करना नहीं, बल्कि एक इंफॉर्मेशन कैटर करनी है फॉर द पब्लिक एट लार्ज। यही काम होता है ना जर्नलिस्ट में। अगर अगर आप क्लेम करते हो कि आपने जर्नलिज्म पढ़ा है, तो जर्नलिज्म का ये पहला उसूल है कि आप इंफॉर्मेशन कैटर करें। सोर्स ना बताएं आप, वो आपकी मर्जी है, लेकिन इंफॉर्मेशन कैटर करें फॉर द पब्लिक एट लार्ज। अच्छा, नेक्स्ट सवाल मुझे ये बताइएगा कि ये बेसिकली केस जो है इसके बारे में ये कहा जा रहा है जी ये तो किडनैपिंग है ही नहीं। अब जो मेडिकल रिपोर्ट आई है उसकी रोशनी में ये ज़रा बताएं कि ये अब किडनैपिंग है कि नहीं, क्योंकि देखिए मैं तो बताती हूँ बार बार, मैं तो जो भी कहूँ, लेकिन आप जो है वो एक और जाहिर सी बात है कानून की ज़ुबान में इस बात को समझाएंगे कि किडनैपिंग ये है कि नहीं है। और दूसरा ये बताइए कि एज को लेकर जो कन्फ्यूजन इस वक्त पैदा की जा रही है वो है क्या बेसिकली। जी मेरीन, मेरीन देखें, यहाँ पर कुछ यूट्यूबर्स की तरफ से जो आर्ग्यूमेंट्स बिल्ड किया जा रहा है वो
ایک پوائنٹ پہ بلڈ کیا جا رہا ہے، اور وہ پوائنٹ کیا ہے؟ وہ پوائنٹ ہے کہ بچوں نے شادی کر لی ہے، اور اس شادی کے حوالے سے دو قوانین جو دو مختلف پروونسز میں ہیں وہ واضح ہیں کہ سندھ میں 18 ایئرس اور پنجاب میں 16 ایئرس. لیکن بات یہاں پر صرف شادی کی نہیں ہے نا، نکاح کی نہیں ہے نا. دیکھیں، یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ اللیگل شادی نہیں ہے. بالکل نہیں ہے. اٹس اے وائڈیبل، اٹس ناٹ این اللیگل، بٹ اٹس اے وائڈیبل شادی. اچھا، وائڈیبل شادی اس آرگیومنٹس پہ ہم ڈسکس کریں گے، لیکن جس پوائنٹ کو یہ اسٹرائک ڈاؤن کر رہے ہیں، جس پوائنٹ کو یہ سائڈ لائن کر رہے ہیں، وہ کڈنیپنگ کی پوائنٹ کو سائڈ لائن کر رہے ہیں. اچھا، وہ کس بنیاد پہ کر رہے ہیں؟ وہ بنیاد صرف اور صرف یہ ہے کہ اگر آپ کو یاد ہو کہ جب مہدی علی کاظمی صاحب کے وکیلوں نے، خاص کر کے جبران ناصر کو کے بارے میں کہوں گا، وہ بڑا اچھے طریقے سے اس کیس کو آگے لے کر چل رہے ہیں. انہوں نے کیس فائل کیا، چیلنج کیا ہائی کورٹ کے ڈیسیجن کو، تو وہاں پر ایک بات ابھر کے سامنے آئی تھی، اور آرگیومنٹ کیا بلکہ ایک بات کہی گئی تھی محترم جج صاحبان کی طرف سے کہ اس میں کڈنیپنگ کا تو کوئی سوال نہیں ہے کیونکہ بچی اپنی مرضی سے گئی ہے. بالکل آن دا بیسس آف میڈیکل رپورٹ جو کہ ہائی کورٹ کی ڈائریکشن پہ کہی گئی تھی، اس وقت یہ سوال تھا کہ وہ کڈنیپنگ نہیں بن رہی تھی. لیکن اب جب یہ جو نئی میڈیکل رپورٹ آئی ہے، اور اس رپورٹ کے بعد یہ کہا گیا ہے کہ ایج جو ہے، کنکلوژن جو ڈرا کیا گیا ہے اور کنسنسس کے ساتھ جو ڈرا کیا گیا ہے، وہ یہ ہے کہ ایج جو ہے 15 to 16 ایئرس ہے، لیکن نیئر ٹو 15 ایئرس. نیئر ٹو 15 ایئرس meaning thereby it's not even 15 and a half. 15 کچھ مہینے، ایک دو مہینے. اگر کہا جاتا کہ 15 and a half تو کلیئرلی لکھا جاتا. نیئر ٹو 15 means 15 ایئرس اور کچھ مہینے. تو اس پوائنٹ پہ کڈنیپنگ کا سوال پیدا ہوتا ہے، اور اس لیے اس میں ہمارا قانون بالکل واضح ہے. سیکشن 359، 360 اینڈ 361 وضاحت کرتا ہے اس قانون پی پی سی. کڈنیپنگ ایک تو ہوتی ہے کہ کسی کو کڈنیپ کیا اس کے کنسینٹ کے وداؤٹ ہز اور ہر کنسینٹ، یا ان کی لیگل گارڈین کے کنسینٹ، لافل گارڈین کے کنسینٹ کے بغیر، اور اسے پاکستان سے ہیومن ٹریفکنگ کے حوالے سے اسے پاکستان سے باہر بھیجا گیا. اس کڈنیپنگ میں کنسینٹ کا ہونا یا نہ ہونا کنسیڈر کیا جاتا ہے. لیکن جو دوسری قسم ہے جس میں کلیئرلی کہا گیا ہے کہ کڈنیپنگ جس میں اگر لڑکا ہے تو 14 انڈر دا 14 ایئرس، اگر لڑکی ہے فیمیل تو انڈر 16 ایئرس. یہ تو میڈیکل رپورٹ سے آ گیا ہے کہ انڈر 16 ایئرس ہے. اس میں کنسینٹ نہیں، اس میں لا فل گارجین کی کنسینٹ لازمی ہوتی ہے. تو اس میں میں سمجھتا ہوں یہ کڈنیپنگ کا سوال بالکل پیدا ہو گیا ہے، اور یہ افینس ہے. اور یہ جو کہا جا رہا ہے، دوسری بات کہی جا رہی ہے کہ یہ افینس پنجاب میں ہوا ہے. بھائی، وہ میرج کی حد تک تو پنجاب میں بالکل ہوا ہے، لیکن کڈنیپنگ تو سندھ سے ہوئی ہے. اور اس میں کڈنیپنگ میں صرف یہ ورڈ نہیں ہے کہ ٹیکن اوے، انٹائسمنٹ، ورغلانا. اور ورغلانا کب سے ہیں؟ میں نے ایک دو آپ کی ویڈیوز دیکھی ہیں جس میں آپ نے بالکل ہی رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کیا ہے کہ ورغلانا صرف اس دن نہیں جب ان کو کڈنیپ کیا گیا، بلکہ 3-4 سال سے اسے ورغلایا جا رہا تھا. تو افینس تو سندھ میں ہوا ہے، ٹرائل تو سندھ میں ہی چلنا چاہیے، جورسڈکشن تو سندھ کی ہے. اچھا، اب تیسرا سوال میرا آپ سے یہ کہ جناب یہ جو شریعت کا اس میں کتنا ایک عمل دخل ہے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے اسلامی ملک ہے اور شریعت کورٹس بھی موجود ہیں، تو یہاں پر شریعت کا کتنا ایک عمل دخل ہے؟ کیونکہ کبھی مثال دی جاتی ہے بی بی عائشہ کی، اور میں تو بتاتی رہی ہوں، لیکن چلے میرا بتانا ایک اور ہے، آپ ذرا اس کو ایکسپلین کیجیے گا. اور دوسرا یہ کہ عامر لیاقت کی بھی مثال دی جاتی ہے کہ جی عامر لیاقت کی بھی کم عمر لڑکی، ویسے تو وہ 18 سال کی تھی لیکن پھر بھی چلے کم عمر لڑکی سے شادی اگر ہوئی ہے تو کیا اس کیس کو اس کیس کے ساتھ جوڑنا کتنا ایک صحیح ہے، جسٹفل ہے، رائٹ ہے؟ یہ ذرا ایکسپلین کریں. بالکل صحیح کہا آپ نے کہ کچھ لائرس نے انہی چینلز پہ، یوٹیوبرز کے چینل پہ یہ بھی کہا ہے کہ شریعت کو انوالو کرنے کی کوشش کی. بالکل صحیح ہے، شریعت پہ سوال، شریعت کے حوالے سے سوالات اٹھائے ہیں کچھ. تو شریعت بالکل، اگر آپ سمجھتے ہیں، دیکھیں پاکستان میں جتنے قوانین بنائے گئے ہیں
ان لیجسلیٹرز نے جو لیجسلیشن کی ہے وہ شریعت کو نظر میں رکھتے ہوئے کی گئی ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں کوئی قانون، کوئی ایسا قانون ہے جو شریعت سے متصادم ہے، انکنسسٹنسی میں ہے، تو آپ اس کو، آپ کے پاس رائٹ ہے کہ اس کو آپ شریعت، فیڈرل شریعت کورٹ میں چیلنج کریں. لیکن ایز لانگ ایز وہ قوانین موجود ہیں، فیلڈ میں ہیں، تو آپ جب تک اس کی ویریز کو چیلنج نہیں کرتے تو وہ قوانین اپلیکیبل ہے. اگر کوئی آپ سمجھتے ہیں شریعت کا کوئی سوال پیدا ہوتا ہے تو آپ شریعت کورٹ میں جائیں، اسے چیلنج کریں، اسے ڈکلیئر کرائیں، اس قانون کو وائڈ ڈکلیئر کروائیں، وائڈ ابینیشیو ڈکلیئر کروائیں. بہرحال اس حد تک وہ گئے ہیں کہ انہوں نے جو ریفرنسز دیے ہیں یا جو مثالیں دی ہیں میرین، وہ بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی اور آج کے دور کے حوالے سے ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کے حوالے. دیکھیں اس کا کوئی کمپیریزن بنتا نہیں ہے. ہم اگر آ جاتے ہیں بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی پہ، تو اس میں والد کا کنسینٹ شامل تھا، ولی کا کنسینٹ شامل تھا. آج کے دور میں جیسا کہ انہوں نے مثال دی ہے ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کی تیسری شادی کے حوالے سے، تو اس میں بھی والد کا کنسینٹ شامل تھا، ولی کا کنسینٹ شامل تھا. تو یہ کمپیریزن تو بنتا ہی نہیں ہے نا. یہاں تو ولی دھکے کھا رہا ہے، یہاں تو کنسینٹ کی بات پوچھ رہا ہے کہ میں نے کب کنسینٹ دیا ہے. یہ تو کڈنیپنگ ہے، کلیئر کٹ کڈنیپنگ ہے. کیونکہ جو ایج ابھی ڈکلیئر ہوئی ہے، اور یہ کہنا کہ نہیں 16 to 17 ایئرس ہے، نہیں 16 to 17 ایئرس نہیں. جو کنکلوژن ڈرا ہوا ہے اس کنکلوژن کو بیس بنایا جائے گا. اٹس 15 to 16 بٹ نیئر ٹو 15 مینس کہ 15 اور کچھ مہینے. تو میں سمجھتا ہوں یہ کمپیریزن اور یہ ریفرنس دینا، یہ مثال دینا، بلکہ میں اب ان پہ کیا کہوں، ان کا اپنا اوپینین ہے، دے ہیو اے رائٹ ٹو ایکسٹینڈ دیئر اوپینینس، لیکن میں اس کو بائے نہیں کرتا، بلکہ کوئی بھی بائے نہیں کرے گا. میرین میں یہی کہوں گا کہ آپ الحمدللہ اس وقت جس جگہ پر بیٹھی ہوئی ہیں مکہ شریف میں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور یہ بھی دعا کیجیے گا کہ اللہ اس بچی پہ رحم فرمائے، اس کے والدین پہ رحم کرے، اور جو سچ ہو سچ سامنے نکل کر آئے. قانونی جنگ تو چلتی رہے گی، لیکن میرا رب ہے، میرا رب سچائی کو سامنے لے کر آئے، اور کافی حد تک سچائی سامنے آ رہی ہے ان ایویڈنسز کے بعد، خاص کر کے یہ جو میڈیکل رپورٹ آئی ہے سامنے. دوسری بات یہ کہ دیکھیں کوئی مثال دیتے ہوئے، اسلامی مثال دیتے ہوئے، تجزیہ کرتے ہوئے آپ تھوڑا سا خیال رکھیں، ان ہستیوں کا خیال رکھیں. آپ مثال دے رہے ہیں بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، لیکن یہ بات آپ بیچ میں سے نکال رہے ہیں کہ اس شادی میں ولی کا کنسینٹ شامل تھا. تو اس کو اس سے کمپیئر کرنا میں سمجھتا ہوں کہ بالکل ہی غلط اور ناجائز بات ہوگی. اور میں ان یوٹیوبر سے بھی کہوں گا کہ آپ بالکل کریں، آپ کا رائٹ ہے، انفارمیشن کیٹر کریں، اور اس کے کچھ بھی ریزنس ہو سکتے ہیں نا، لائک آپ کا بزنس ہے، آپ پیسہ کما سکتے ہو، بالکل کماؤ، ہم بھی سروسز رینڈر کر رہے ہیں، آپ بھی سروسز رینڈر کر رہے ہیں، لیکن امپارشل ہو کر، ان بائسڈ ہو کر. اچھا، اگلا سوال میرا جو ہے دس از ویری پرٹیننٹ، کہ میں نے دیکھا ایک چینل پہ کچھ لائرز کو بٹھایا گیا اور وہ انہوں نے بیٹھ کر مثالیں دی مختلف ہائی کورٹس کے فیصلوں کی، کہ اس طرح کے کیسز میں جب بچیاں شادی کر لیتی ہیں تو ان کو کس طرح بھیج دیا جاتا ہے، یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے. تو تھوڑا مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا ان ہائی کورٹس کے جو فیصلے ہیں ان کے اثرات اس کیس کے اوپر کتنے ایک ہوں گے، اور کتنا ایک صحیح ہے ان کیسز کو یہاں پر ریفر کرنا یا ان کی مثال یہاں پر دینا؟ آخر میں میں صرف یہ کہوں گا کہ جو پریسیڈنٹس کا ذکر کیا جا رہا ہے، ہائی کورٹ کی ججمنٹس کے حوالے دیے جا رہے ہیں، ہر کیس کی اپنی ایک نوعیت ہوتی ہے. دیکھیں ہائی کورٹ کے ڈیسیشنز جو ہوتے ہیں وہ اوریجنل کورٹ کے لیے، لوور کورٹ جسے ہم کہتے ہیں نا، وہ بیسیکلی ٹرائل کورٹس ہیں، اوریجنل کورٹس ہیں. دنیا بھر میں اوریجنل کورٹس کی بہت بڑی اہمیت ہوتی ہے. ان کو انفلوئنس نہیں کر سکتے، وہ بائنڈنگ نہیں ہوتے، گائیڈنگ سورس ضرور ہوتا ہے. اور یس، سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو ڈیسیشن ہوتا ہے، جو فیصلہ ہوتا ہے، وہ بائنڈنگ ہوتا ہے،
अंडर आर्टिकल 189 में वो क्लियरली लिखा हुआ है कि डिसीजन पास बाय द ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान टू द एक्सटेंट इट डिसाइड द क्वेश्चन ऑफ लॉ और इनशिएट्स द प्रिंसिपल ऑफ लॉ शैल बी बाइंडिंग. वो एक केस में डिसीजन फाइनल आ गया, वो उस केस के हवाले से बाइंडिंग फोर्स रखता है. लेकिन ये कह देना कि हर केस की अपनी एक नेचर होती है और उसमें जरूरी नहीं है कि लाहौर हाई कोर्ट ने कुछ डिसीजंस दिए हैं तो उस इन्वायरमेंट को, उस कंडीशंस को सामने रख कर दिए हैं. ट्रायल कोर्ट को वो इन्फ्लुएंस नहीं कर सकते, हाँ गाइडिंग सोर्स जरूर है अगर उनकी नेचर एक जैसी है, नेचर मिलती जुलती है. दूसरी बात कि देखें, वर्ल्ड वाइड दो रिकग्नाइज प्रोसीजर्स हैं. एक तो है जो इंक्विजिटोरियल प्रोसीजर है, हम उसको थोड़ी देर के लिए साइड पे रख देते हैं. ये केस जो चल रहा है ट्रायल कोर्ट में, ये एडवर्सरियल प्रोसीजर है. इसमें सिर्फ ये कह देना कि इन्वेस्टिगेशन ने ये अपना काम कर दिया है, किया है, नहीं किया है, सही तरीके से किया है, वो तो जब प्रोसेस आगे बढ़ेगा तो पता चलेगा. इन्वेस्टिगेशन एक पार्ट है पूरे प्रोसेस का. जब कोई केस फाइल होता है ना, उसके दो सेगमेंट्स होते हैं, एक इन्वेस्टिगेशन, दूसरा जुडिशियल प्रोसेस. एडवर्सरियल प्रोसेस में ये होता है कि भाई पूरा प्रोसेस कंप्लीट होता है एंड द फाइनल स्टेज पे, फाइनल आर्ग्यूमेंट्स के बाद डिसीजन आता है. फिर आपको राइट है, आप चैलेंज कर सकते हैं उसको. अदरवाइज ये कह देना कि सिर्फ इन्वेस्टिगेशन की बुनियाद पे आप रिजल्ट्स को अनाउंस कर देना, कंक्लूजन ड्रा कर देना, जैसा कि एक यूट्यूबर ने अपना पूरा कंक्लूजन ड्रा कर लिया उस पे, इन्वेस्टिगेशन की पॉइंट पे. और इन्वेस्टिगेशन तो यहाँ पर इसमें तो बहुत सारे सवालात हैं. अभी मेडिकल रिपोर्ट आई है, मेडिकल रिपोर्ट की बुनियाद पे मेहदी अली काज़मी साहब के बुकला जो हैं उस पर जिरा भी करेंगे, उस पर बात करेंगे, आर्ग्यूमेंट्स करेंगे. उसके बाद मैटर आगे चलेगा, इन्वेस्टिगेशन आगे चलेगी और इन्वेस्टिगेशन के बाद फिर ये केस कंप्लीट चलेगा ना. एविडेंस रिकॉर्ड होगा, एप्रिसिएशन ऑफ एविडेंस होगा, फाइनल आर्ग्यूमेंट्स होंगे, उसके बाद कंक्लूजन आएगा. फिर उसके बाद एपलेट कोर्ट्स हैं. एपलेट कोर्ट्स दुनिया में, खैर इस पॉइंट पे मैं इस स्टेज पे बात करना बनता भी है या नहीं बनता है कि एपलेट कोर्ट्स वैसे रिस्ट्रेंट शो करती हैं इंटरफेरेंस करने से अपना ट्रायल कोर्ट के डिसीजन को, क्योंकि वो ओरिजिनल साइड होती है, ओरिजिनल केस होता है, वो एपलेट साइड होती है. जी, बहुत शुक्रिया जीन कुरैशी साहब, आपने तमाम चीज़ों को बड़े अच्छे से एक्सप्लेन किया एंड आई होप कि नाजरीन आप लोग को भी ये बातें कुछ समझ आ गई होंगी. मैं ज़्यादा इस पर अभी कमेंट नहीं करूँगी. बहुत ही डिटेल जवाब दिए हैं जीन कुरैशी साहब ने और मेरे ख्याल से यकीनन जो कन्फ्यूजन क्रिएट करने की कोशिश की गई है उन चैनल्स पे लॉयर्स को बिठाकर आपको कुछ क्लियर हो गया होगा. जाहिर सी बात है हमारे साथ इतने सीनियर एडवोकेट मौजूद हैं और उन्होंने जो चीज़ें बताई होंगी उन पर यकीनन आपको भी एतमाद होगा, मुझे तो एतमाद है. मुझे महरीन सप्दैन को इजाज़त दीजिएगा. इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ हाजिर होंगी कुछ मज़ीद इन्फॉर्मेशन के साथ. अपना बहुत ख्याल रखिएगा. अल्लाह हाफिज़.